वबरकात। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल खुतबात इस्लामिक ऑफिशियल। सामाईन मोहतरम, आज मैं आपको अल्लाह के नामों का इंतहाई ताकतवर, मुजर्रब और पुरतासीर वजीफ़ा दे रहा हूँ कि आप इसको करें, इंशाअल्लाह ताला 100% फ़ायदा होगा। आपको किसी किस्म की भी जिस्मानी और रूहानी बीमारी है और आप इलाज करवा के थक गए हैं, आपको डॉक्टरों ने, हुक्मा ने आपको नाउम्मीद कर दिया है और उन्होंने लाइलाज कर दिया है, तो आप इस वजीफ़े को करें और पढ़कर वो पानी अपने मरीज़ को पिलाएं। और जिस तरह पानी आप उसको पिलाते जाएंगे और उसको पेशाब आता रहेगा, तो उसकी पेशाब के साथ तो उसकी जितनी भी जिस्मानी और रूहानी बीमारी हैं वो निकलती रहेंगी। अगर आप जादू सहर के अंदर मुब्तला हो गए हैं, या बंदिश हो गई है, या शैतानी जन्नात ने आपको पकड़ लिया, या किसी शख्स ने आप पर जादू सहर कर लिया, या इसके अलावा कोई जिस्मानी और रूहानी बीमारियां आप हो गई हैं और आप इलाज करवा कर नाउम्मीद हो गए, थक गए हैं, डॉक्टरों ने और हुक्मा ने आपको नाउम्मीद कर दिया, या मुख्तलिफ़ लोगों के पास आप तावीज़ात ले के थक गए हैं, आप दम करवा के थक गए हैं और आपने वो तारे बहुत करवाए, लेकिन उसके बावजूद आप ठीक नहीं हो पाते और आप दवाई इस्तेमाल करते हैं, वो दवा 2 से 3 दिन काम करती है, उसके बाद वो दवाई काम करना छोड़ जाती है, या किसी तरह आप तावीज़ लेते हैं, तावीज़ से कुछ दिन आप ठीक होते हैं और उसके बाद दोबारा से वो मर्ज़ आपको शुरू हो जाता है। तो आप हमारे बताए हुए तरीके से इस वजीफ़े को करें, इंशाअल्लाह ताला आपका मरीज़ चंद दिनों के अंदर इंशाअल्लाह ताला ठीक हो जाएगा। और जैसे जैसे आपका मरीज़ ये दमशुदा पानी पीता जाएगा और पानी पीने की वजह से जैसे जैसे उसको पेशाब आएगा, उस गारंटी के साथ हम आप बता रहे हैं कि वो जितनी भी मर्ज़ है या तकलीफ़ है वो उसके पेशाब के साथ वो खारिज हो जाएगी। हमारे वज़ीफ़े की इजाज़त के लिए लाजमी है कि अगर अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रा कर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें और कमेंट सेक्शन के अंदर अपना नाम, अपने शहर का नाम और सलाम का जवाब लाजमी दिया करें। الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا। सामाईन मोहतरम, आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है, कहीं से स्किप नहीं करना, ताकि आपको वजीफ़ा समझ में आए और इसके अंदर जो शराइत हैं वो भी आपको समझ आ जाएं, और जो एहतियाती तदाबीर हम आपको बताएं उन पर आपने लाजमी अमल करना है। सामाईन मोहतरम, अगर आप खुद या आपका के घर में से या कोई आपके जानने वालों में से कोई ऐसा आप मरीज़ है कि जिसको जिस्मानी और रूहानी बीमारी ने घेर रखा है और तरह तरह के वो इलाज करवा चुका, हुक्मा से भी और डॉक्टर साहबान से भी, और मुख्तलिफ़ अद्वियात इस्तेमाल करने के बावजूद भी उससे सेहत नहीं मिल रही, वो नाउम्मीद हो चुका है, अपनी ज़िंदगी से तंग आ चुका है और मुख्तलिफ़ लोगों के पास तावीज़ात लेकर इस्तेमाल कर चुका, मुख्तलिफ़ वज़ाइफ पढ़ चुका, अलगर्द के दुनिया के जितनी भी सुन्नत तरीके हैं, यानी कि इलाज करवाना भी सुन्नत है और दम करवाना भी सुन्नत है, और तमाम तरीके इख्तियार करने के बावजूद वो सेहतयाब नहीं हो सका, तो आप इस वजीफ़े को मुकम्मल यकीन के साथ अल्लाह की ज़ात पर मुकम्मल भरोसा करके और हमारे बताए हुए तरीके को इख्तियार करके आप वजीफ़े को करें, इंशाअल्लाह ताला आपका मरीज़ ठीक हो जाएगा। और याद रहे कि वज़ाइफ तभी आपको फ़ायदा देते हैं, या वज़ाइफ से फ़ायदा आपको तभी पहुंचता है जब आप नमाज़ों का एहतमाम करते हैं। अगर आप नमाज नहीं पढ़ते, आप कोई सा भी वजीफ़ा कर लें, उससे आपको फ़ायदा नहीं होता।
آپ نے سب سے پہلے تو نمازوں کا اہتمام کرنا ہے. جو آپ کا مریض ہے وہ بھی پابندی سے نمازوں کا اہتمام کریں. اگر آپ مریض خود یہ وظیفہ کر سکتا ہے تو بہت اچھا ہے. اگر خود نہیں کر سکتا، کوئی دوسرا آدمی یہ وظیفہ کر کے اس کو دم کر کے دیتا ہے تو یہ بھی ٹھیک ہے. اب وظیفہ کرنا کب ہے، اس کا طریقہ کار کیا ہے، تو وہ آپ نوٹ کر لیں کہ یہ وظیفہ آپ نے چاند کی 13، 14 اور 15 تاریخ کو کرنا ہے. انگریزی تاریخ کو نہیں، بلکہ چاند کی 13، 14 اور 15، یہ 3 دن کا وظیفہ ہے. بہتر تو یہ ہے کہ آپ نماز فجر کے بعد کریں. اگر نماز فجر کے بعد آپ نہیں کر سکتے تو پھر نماز مغرب یا نماز عشاء کے بعد آپ اس وظیفے کو کریں. اب آپ وضو ہو جائیں، 2 رکعت نماز حاجات پڑھیں، اور پہلی رکعت کے اندر آپ نے سورۃ الکوثر کو پڑھنا ہے، اور دوسری رکعت کے اندر سورۃ الناس کو سورۃ الفاتحہ کے بعد پڑھ کے آپ نے سلام پھیر لینا ہے. آپ نے پاس ایک پانی کی بوتل رکھ لیں. اول اور آخر 3 مرتبہ درود پاک، اور درمیان میں سورۃ الفاتحہ، آیت الکرسی، اور 3 مرتبہ سورۃ الفلق، سورۃ الناس آپ نے پڑھ کے اس پر دم کر دینا ہے، اور اپنے ہاتھوں پر بھی دم کرنا ہے. اگر آپ خود مریض ہیں تو اپنے آپ کو دم کر لیں، اگر کوئی دوسرا مریض ہے تو آپ اس کو دم کر لیں، اور اپنے ہاتھوں کو پورے جسم پر پھیر لیں یہاں تک کہ آپ کے ہاتھ پہنچتے ہیں. اس کے بعد اول اور آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمیہ پڑھیں، اور درمیان کے اندر 71 مرتبہ یا اللہ یا مجید یا اللہ یا مجید 71 مرتبہ پڑھیں، اور پڑھنے کے بعد مریض کو دم کر لیں، اور 3 مرتبہ اس طرح پانی کے اندر پھونکیں کہ آپ کے منہ کی جو ہلکی سی تھوک ہے، جو لعاب ہے، اس پانی کے اندر جانی چاہیے. اب آپ نے چاند کی 13، 14 اور 15 یہ 3 دن آپ یہ وظیفہ کریں گے، اور یہ پانی آپ نے دم کیا، یہی پانی آپ پورا دن مریض کو پلائیں، اور جیسے جیسے پانی کم ہوتا جائے پانی اور ملاتے جائیں. اور دوسرے دن جب آپ وظیفہ کریں گے تو دوسرے دن وظیفہ کرنے تک اس پانی کو مکمل مریض کو پلا دیں، اور نیا پانی دم کریں گے، وہی پانی آپ اس مریض کو استعمال کرائیں گے. اسی طرح 3 دن آپ نے یہ پانی دم کر کے مریض کو پلانا ہے، اور زیادہ سے زیادہ پانی پلانا ہے. جتنا زیادہ پانی پلائیں گے، جتنا زیادہ اس کو پیشاب آئے گا، اس پیشاب کے ساتھ جتنی بھی اس کی بیماری ہیں، مرض ہے، جسمانی روحانی معاملات ہیں، وہ سب کے سب جو ہے پیشاب کے ذریعے نکل جائیں گے. حتیٰ کہ کوئی آدمی اگر شوگر کا مریض ہے، اس کو زخم ہو جاتے ہیں، زخم ٹھیک نہیں ہوتے، تو یہی پانی ہلکا سا اس زخموں پر آپ لگائیں، انشاءاللہ تعالی وہ شوگر کے مریض کے جو زخم ہیں وہ بھی ٹھیک ہو جائیں گے. تو ہمارے بتائے وظائف کو کریں، فائدہ اٹھائیں، دعاؤں میں یاد رکھیں. ہمارے وظائف کی اجازت کے لیے لازمی ہے کہ اگر اب تک آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ذرا کرم چینل کو سبسکرائب کر لیں. ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ صدقہ جاری کرنے سے لائک اور شیئر کریں. کمنٹ سیکشن کے اندر اپنا نام، اپنے شہر کا نام اور سلام کا جواب لازمی دیا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.